अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, बेबरस जंग के दौरान 2 बार सलेबी सिपाही का बहरूप बदल कर सलेबी लश्कर में दाखिल हुआ था। वो न सिर्फ वहाँ सलेबी सिपाहियों के फ़न हर्ब का बगौर जायज़ा लेता रहा, बल्कि वहाँ से किसी बड़ी खबर को उड़ाने की फ़िक्र में भी रहा, मगर इस मामले में उसे कोई ख़ास कामयाबी नहीं हासिल हो पाई थी। आज तौरान शाह की आमद पर सलेबी लश्कर को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा था। इस अफरा तफरी का फ़ायदा उठाकर वो दोबारा सलेबी लश्कर में दाखिल हो गया। चंद दिन सलेबियों में रहकर उसने अपनी मखसूस सलाहियत के बल पर रोमी ज़बान पर अबूर हासिल कर लिया था। वो उनके दरमियान इस अंदाज में रोमी ज़बान में बातचीत करता कि सलेबी उसे मकामी समझने की बजाय टेम्पलर्स के गिरोह का कोई फ़र्ज समझते थे। बेबरस ने अपनी हर दिल अजीज आदत से कई सिपाहियों को गर्विदा कर लिया था। उसका अंदाज ऐसा था कि किसी भी फर्द को उस पर शक न हो पाया कि वो मुसलमान जासूस है। रात के वक्त शराब का दौर शुरू हुआ तो बेबरस के लिए इम्तिहान की घड़ी शुरू हो गई। शराब से इनकार उसके लिए बुरे नतीजे पैदा कर सकता था। वो इस वक्त एक बड़े दस्ते के सलार के साथ खुश गप्पों में मसरूफ़ था। तुम कुस्तुनतुनिया में किस जगह रहा करते थे? सलेबी सलार ने शराब की चुस्की लेते हुए पूछा। कुस्तुनतुनिया में मैं मुकद्दस कलीसा के बाएं जानब वाक़े नट पतरस नामी महल्ले में रहा करता था। वो भी क्या दिन थे मास्टर। बस मुकद्दस बाप एक दिन ख्वाब में चला आया और बोला, तुम मेरे कैसे बेटे हो कि मेरे घर पर बहर आकर दुश्मन काबिज हो गए हैं और तुम यहाँ गफलत की नींद सो रहे हो। बस फिर क्या था, मैंने सब कुछ अपने भाई जोसेफ के पास छोड़ा और लश्कर के साथ चला आया। बेबरस गहरी सांस भर कर बोला, कुस्तुनतुनिया में सेनेट पतरस नामी महल्ला मैंने कभी नहीं सुना। सलार चेहरे को हाथ से मसलने लगा। खैर होगा कहीं, तुम जाम क्यों नहीं ले रहे? उसने अचानक पूछा। मास्टर मैं जाम नहीं लूँगा। मैंने मुकद्दस माँ के सामने कसम खाई है कि जब तक खुदावंद यसू के घर को नापाक दुश्मनों से छुड़ा नहीं लूँगा, एक कतरा शराब भी हलक से नीचे नहीं उतारूँगा। वो दिन अब ज्यादा दूर नहीं। सलार बेढंगे अंदाज में कह कहा लगाते हुए बोला, 2-1 रोज में हम मैदान मार ही लेंगे। तुम बेफिक्री से दिल खोल कर पियो, ये शाहलोई का माल है। मुझे अफसोस है मास्टर कि मैं ये नहीं कर सकूँगा। मैं अगर बह गया तो शायद वो काम कभी न कर पाऊँ जिसके लिए मुझे मेरे बाप ने इस दुनिया में भेजा है। मैं जानता हूँ कि आपको मेरी जिद पर गुस्सा आ सकता है, मगर मैं मुकद्दस माँ के सामने किए गए वादे को तोड़ नहीं सकता। तुम तो बुरा मान गए बिरादर। सलार जल्दी से बोला, चलो आज की शराब तुम्हारी तरफ उधार रही है। यरूशलेम में पहुंचकर साथ ही पिएंगे। मैं यरूशलेम में तुम्हें तलाश करूंगा, मगर मैं तुम्हें तलाश कहाँ करूंगा? अच्छा कोई बात नहीं, इतवार की सर्विस में कभी न कभी तो मुलाकात हो ही जाएगी। वो शराब के नशे में बहकने लगा था। मैं तो आज बड़ा फिक्रमंद हुआ हूँ कि दुश्मनों की नई कुमक पहुंच गई है और अफवाह गर्म है कि अभी मजीद कुमक पीछे पीछे आ रही है। अगर ऐसा हुआ तो उनकी तादाद हमसे बढ़ जाएगी। बेबरस तासुब भरे लहजे में संजीदगी से बोला, यूं दिल ना छोड़ो। सलार खुमार के आलम में उसके शाने पर हाथ मारते हुए बोला, एक छोड़ो 10 बार कुमक आ जाए। शाहलोई के बाजू में बड़ा दम है, उसने यहाँ के काफ़ी लोग खरीद लिए हैं। तुम देख लेना, एक आध दिन में कोई न कोई बड़ा ओहदेदार शाहलोई की मुट्ठी में होगा। शाह के पास बेशुमार दौलत है। हरीस मुसलमान खुद ब खुद खुशबू सूंघते हुए पहुंच जाते हैं। उस ताजिर की बात ले लो जिसने सुल्तान की मौत की खबर शाहलोई को ला कर दी थी। खबीस अपने अंजाम से बेफिक्र शाही खेमे में रंग रलियां मना रहा है। जरा जंग खत्म हो लेने दो, देख लेना उसका हशर क्या किया जाएगा। सलार जाम को लहराते हुए बोल रहा था। उसकी बात सुनकर बेबरस के कान खड़े हो गए। वो तेजी से बोला, तुम उसी शख्स की बात कर रहे हो जो ये कहता था कि मैं जामिया मस्जिद मंसूरा के सामने रहता हूँ और मैंने अपनी आंखों से सुल्तान की लाश देखी थी? हाँ हाँ, मगर ये सब बातें तुम्हें कैसे मालूम हुई? सलार चौंक कर उठ बैठा। वो अब मशकूक निगाहों से बेबरस को घूर रहा था। उसके चेहरे से यूं महसूस हो रहा था जैसे उसने कभी शराब पी ही न हो। बेबरस दिल ही दिल में उसकी कुव्वत इरादी का मोतरिफ हो गया। इसमें चौंकने वाली कौन सी बात है? उसने मुंह बनाकर जवाब दिया, ये बात तो सिर्फ चंद बड़े सलारों को ही मालूम है। तुम तो आम सिपाही हो। सलार मुतमईन नहीं हुआ।
तुम खामखा शकूक व शुबहात का शिकार हो रहे हो। मैं कोई गैब नहीं जानता। तुम जैसे एक मेहरबान से यह सब मालूम पड़ा था। मैं तो उस कबीस को जानता तक नहीं। तुम्हारे मुंह से उसका जिक्र सुना तो अपनी बात की तस्दीक करना चाहिए। बेबरस ने बात संभालते हुए कहा। उसके चेहरे पर सलार के रवैये से नागवारी झलकने लगी। भाई खफा होने की क्या ज़रूरत है। सलार उसके मिजाज को समझ गया था। उसे मनाते हुए बोला, क्या करूं, ऐसी जगह पर हूं जहां हर कोई दुश्मन दिखाई देता है। दूसरा, मेरा मनसा भी कुछ ऐसा है कि हर जानब से आंखें खुली रखना ज़रूरी है। मुमकिन है कि तुम अपने फ़र्ज़ की अंजाम दही के लिए यह सब सही समझते हो, मगर हकीकत यह है कि मुझे तुम्हारे इस बेहुदा रवैये से सख्त तकलीफ़ पहुंची है। बेबरस रूखे लहजे में बोला, चलो भाई अब गुस्सा थूक दो। मैं तो ये भी नहीं कह सकता कि एक एक जाम हो जाए। शायद इस तरह तुम्हारा गुस्सा पहले जैसी खुश मिजाजी में बदल जाए। खुदावंद की कसम, आज बड़े दिनों बाद मैं खुद को इतना हल्का फुल्का महसूस कर रहा हूँ। सलार मिन्नत समाजत पर उतर आया था। बेबरस के चेहरे पर उसकी बात सुनकर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। खोल कर हंसो यार। सलार एक ही सांस में जाम हलक में उतार गया। साथ बैठे सिपाही ने तेजी से बढ़कर उसका खाली जाम दोबारा भर दिया। शराब की गंदी बू से बेबरस का सर चकरा रहा था, मगर वो कमाल जब्त का मुजाहरा करते हुए खुद पर काबू पाए हुए था। मैंने एक हमदर्द से सुना है कि यरूशलेम में हमारे इस्तकबाल की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। बेबरस ने नई बात शुरू की। यरूशलेम में नहीं, बिलाद फ़लस्तीन के हर शहर में कहो। सलार सरशारी के आलम में बोला, शाह यरूशलेम मक्का में तैयार बैठा है। बस एक खबर उसे पहुंचने की देर है। वो अपने लश्कर से बिलाद फ़लस्तीन में ऐसी क़यामत बर्पा करेगा कि मुसलमानों के होश उड़ जाएंगे। शाह लोई का कहना है कि वो इस मरका में कामयाबी हासिल कर लें, फिर शाह यरूशलेम को भी पेश कदमी का इंदिया दिया जाएगा। सुना है कि सुल्तान नजमुद्दीन अयूब बड़ा जोरावर और तजर्बाकार शख्स था। ये उसी का कारनामा था कि बिलाद मिस्र से बिलाद शाम तक उसका सिक्का चलता था। शाह लोई ने उसकी मौत को मुबारक ख्याल करते हुए यह कियास किया है कि अब कोई ताकत हमें यरूशलेम पहुंचने से नहीं रोक सकेगी। मुकद्दस बाप तुम्हारी बातों को पाया तकमील तक पहुंचाए। बेबरस भर कर बोला, शाह लोई को चाहिए था कि वो यरूशलेम का महाज भी खोल देते। इस तरह मुसलमान दो हिस्सों में बट कर रह जाते और उन्हें जल्द ही मगलूब कर लिया जाता। खैर, यह तो बादशाहों का काम है। वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि क्या मुनासिब है। बेबरस का चेहरा बिल्कुल सपाट था। बिल आखिर वो एक बड़ी खबर हासिल करने में कामयाब हो गया था, मगर उसने अपनी खुशी और कामयाबी को सपाट चेहरे के तले से दबा रखा था कि कोई जान ना पाए। बेबरस ने सलेबी लश्कर में इंतशार के हवाले से यह भी मालूम कर लिया था कि सलेबी सलार गुमगों का शिकार हैं। उनका ख्याल है कि मुसलमानों को ज़्यादा मोहलत की सूरत में मज़ीद कुमक मिलती रहेगी। कोई भरपूर फैसला कुन हिकमत अमली इख्तियार की जाए। कुछ लोग बिलाद मिस्र पर हमले को शाह लोई का गलत फैसला करार दे रहे थे। बेबरस जान चुका था कि अब सलेबी लश्कर में ज़्यादा दिन तक मुदाफ़त का दम बाकी नहीं। वो निसफ रात के करीब सलार से इजाज़त लेकर उठा और सलेबी लश्कर में घूमने लगा। थोड़ी ही देर में उसे यह अंदाज़ा हो गया कि एक सिपाही बदस्तूर उसका ताक़ुब कर रहा है। सलार उसकी जानब से वाकई मशकूक हो गया था। उसने शाह यरूशलेम की बातें जानबूझकर उसे की थीं ताकि अगर वह मुसलमान जासूस है तो अपने सलारों को यह बावर करा दे कि बहुत जल्द ही सलेबी उनसे अपनी ज़मीन वापस ले लेंगे। यह सलार की नादानी थी या अक्लमंदी कि उसने अपनी मजलिस में मौजूद एक सिपाही को बेबरस के पीछे लगा दिया था, जिसे बेबरस पहले देख चुका था। इसलिए वह जल्दी उसके ताक़ुब से आगाह हो गया। बेबरस शाही खेमों की जानब निकल आया था। यहाँ पहरेदार अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में होशियार दिखाई दे रहे थे। एक मुहाफ़िज़ ने उसे मुतनब्बे किया कि वो वापस लौट जाए। इस इलाके में आम सिपाहियों की आमद ममनू है। बेबरस ने कंधे उचकाते हुए वापसी की राह इख्तियार की। वो जानबूझकर उसी सिपाही की जानब बढ़ा था जो काफ़ी देर से उसके ताक़ुब में था। सलेबी सिपाही बेबरस को यकायक अपनी जानब आता देख कर घबरा गया। चालाकी का मुजाहरा करते हुए वो तेज़ी से अपना रुख दूसरी तरफ करके करीब मौजूद खेमे में कुछ देखने लगा। बेबरस जो ही उसके पास पहुंचा तो उसका दायां हाथ हरकत में आया और वह सिपाही ज़मीन पर बैठता चला गया। बेबरस ने दाएं बाएं देखा। मशालों की तारीक रोशनी मिटाने के लिए नाकाफ़ी थी। सलेबी सिपाही खुले मैदान में पड़े ऊँग रहे थे।
बेबरस ने उस सिपाही को सहारा देकर खेमे के साथ बिठा दिया था। थोड़ी देर तक वह मुख्तलिफ खेमों के बीच में घूमता रहा, फिर मौका पाकर वहां से निकल आया। अपने लश्कर से थोड़ी दूर उसने सलेबी लिबास उतार कर फेंक दिया। वो सोच रहा था कि सलेबी भी कैसे वाहियात लिबास पहनते हैं कि सांस ही घूट कर रह जाता है। वो अब अपने खेमे की जाने बढ़ रहा था। उसकी निगाहें अतराफ में दूर दूर का जायजा लेती रहीं। फिर वो इस्लामी लश्कर में दाखिल हो गया। नाजरीन, बुर्जी ममलूक अमीर बरकियारोक रात के पहले ही पहर में तौरान शाह के खेमे में चला आया। कुछ देर पहले उसने खेमे में से रईस उल असाकिर जाशनगीर और दीगर अमैदीन को निकलते देखा था। तौरान शाह को तनहा पाकर उसने मुलाकात कर लेना मुनासिब समझा। खेमे के मुहाफ़िज़ ने उसका चेहरा देखकर उसे अंदर जाने से ना रोका। वो खेमे का दबीज पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हुआ। तौरान शाह बिस्तर पर लेट चुका था। वो तेज़ रफ्तारी से सफ़र और दिन भर की जंग के बायस निहायत थक चुका था। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। बरकियारों की शक्ल देखकर उसने फीकी सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजा ली। खैरियत है बरकियारों? मैं सुल्तान की खिदमत में कुछ ज़रूरी अमूर पेश करने का ख्वाहिशमंद था, इसलिए चला आया। अगर सुबह इन अमूर पर बातचीत कर ली जाए तो कोई हर्ज नहीं होगा। तौरान शाह ने उसे टालने की कोशिश की। मैं सुल्तान मोहतरम की थकान से बखूबी आगाह हूँ, मगर मजबूरी है। कुछ बातें ऐसी हैं जिनके बारे में देर करना सुल्तान के लिए दुरुस्त नहीं होगा। अमीर बरकियार को मुअद्दब अंदाज में बोला। बैठो। तौरान शाह बिस्तर पर बैठते हुए बोला। कहो, तुम क्या कहना चाहते हो? सुल्तान बखूबी जानते हैं कि बंदा आपका पुराना वफादार और खैर खा है। तमहीद मत बांधो, काम की बात करो। अमीर बरकियारों के चेहरे पर धीमी सी नागवारी का तासुर उभरा, मगर उसने तेजी से उसे मुस्कुराहट में बदल लिया। मैं ये कहने के लिए हाजिर हुआ था कि यहाँ पहुँचने के बाद कुछ ऐसी बातें सुनने में आई हैं जो आने वाले कल में आपके लिए बेहतर साबित नहीं होंगी। तुम क्या कहना चाहते हो? तौरान शाह उसके पुरअसरार लहजे में जज्बस होकर बोला। तौरान, मुझे मालूम है कि कल सुबह जंग के आगाज से पहले आपको बहमी रजामंदी से नया सुल्तान मुंतखब किया जाएगा, मगर ये मनसब सुल्तानी अर्जी होगा। ये क्या कह रहे हो? तौरान शाह अपनी जगह पहलू बदल कर रह गया। मैंने वही अर्ज किया है जो आपने समाअत फरमाया है। मुझे यहाँ पहुँचे हुए ज़्यादा देर नहीं गुजरी, मगर मैं अपने मोहसिन आका और नए सुल्तान के बारे में यहाँ के लोगों से उनकी राय हासिल करने से गाफिल नहीं रहा। मैंने बड़ी मेहनत से यह बात खोज निकाली है कि तमाम उमरा और इमादीन आपस में मुत्तहिद व मुतफिक हैं। वो सिर्फ सलेबी जंग के लिए आपको इस्तेमाल कर रहे हैं। जो ही सलेबी जंग का फैसला हुआ, वो आपको इस मनसब से हटा देंगे। आप ये बात तो अच्छी तरह जानते हैं कि मनसब सुल्तानी के लिए एक अलहदा सरकारी मजलिस इंतखाब मौजूद है, मगर ये कैसे हो सकता है? तमाम उमरा और इमादीन से मेरी बातचीत हो चुकी है। मुझे तो कोई ऐसी बात महसूस नहीं हुई। ग़ालिबन तुम्हें वहम हुआ है या किसी ने कोई गलत खबर दी होगी। सुल्तान मोहतरम, आप मेरी कबलियत और वफादारी पर शक कर रहे हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैंने आपकी खिदमत में भी कोई कोताही नहीं की। यानी तुम ये कहना चाहते हो कि मैदीन सल्तनत ये तय किए बैठे हैं कि सलेबी जंग के इख्तिताम के बाद वो मुझे माजूल कर देंगे और मेरी जगह किसी दूसरे फ़र्द को सुल्तान बनाएंगे। मगर तुम खुद ही सोचो कि मेरे बाद ऐसा कौन है जो बलाद मिस्र से लेकर बलाद शाम तक सल्तनत को संभाल सके। मेरे पास अमूर जहाँ बानी का तजर्बा है, और तो और मेरे बाप ने मुझे अपनी ज़िंदगी में ही बलाद शाम और शर्किया का मुंतज़िम बना दिया था। उमरा व इमादीन किस फ़र्द को सुल्तान बनाने के मुतमन्नी हैं? बरकियारुक ने कहा। अलबत्ता यह बात तय है कि जंग के खात्मे के बाद कुछ ऐसा ज़रूर होगा। आप बाइख्तियार सुल्तान हैं, आप जो मुनासिब समझे वही करें। अमीर बरकियारुक सर झुकाकर बोला। उसके चेहरे पर अंदेशे लरसते दिखाई दे रहे थे। तौरान शाह उसके चेहरे को कुछ देर बगौर देखता रहा। उसे माजी में कोई ऐसी मिसाल याद न थी जब अमीर बरकियारुक ने उसके हक में गलत सोचा हो। अलबत्ता यह शिकायत ज़रूर थी कि वो अपने मनसब की हदूद से तजावुज़ कर जाया करता था। यह कोई ऐसी बात नहीं थी जिससे तौरान शाह को कोई नुकसान पहुंचता। अमीर बरकियारुक ने तौरान शाह को सोच में डूबा हुआ देखकर वहां से निकलने का इरादा किया। तौरान शाह ने इस बात को महसूस कर लिया। तुम शायद जाना चाहते हो। मेरा ख्याल है कि मैंने अपनी बात मुकम्मल कर ली है। अब आपको आराम करना चाहिए ताकि सुबह के लिए ताज़ा दम हो सकें। तुम शायद मुझे कोई मशवरा देना चाहते थे।
میں آپ کے حکم کا منتظر ہوں۔ ممکن ہے کہ جیسا تم نے بیان کیا ہے ویسا ہی کوئی کھیل میرے ساتھ رچایا جا رہا ہو۔ ایسے حالات میں تجربہ کرنے کا خواہش مند نہیں ہوں۔ تم بتاؤ ان حالات میں مجھے کیا قدم اٹھانا چاہیے؟ میرے خیال میں آپ کو ایسے عمرہ سے تعلق مضبوط بنانا چاہیے جو تہ دل سے آپ کے وفادار اور خیر خواہ ہیں۔ کچھ حریص عمرہ کو داد و دیش کے ذریعے قابو میں رکھا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہوگا۔ اب تم جا سکتے ہو۔ توران شاہ نے سوچتے ہوئے کہا۔ امیر برقیارق اپنی بات مکمل کر چکا تھا۔ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا وہ پورا ہو چکا تھا۔ وہ ان نمائندین سلطنت کو کمزور کرنا چاہتا تھا جو انتظام سلطنت میں مضبوط خیال کیے جاتے تھے۔ اس کی نگاہ میں کمزور اور زر خریدی مائندین کے ساتھ حکومت کرنا آسان کام تھا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ توران شاہ تو نام کا ہی سلطان ہوگا، اصل حکومت تو وہی کرے گا۔ اپنے اقتدار کو مضبوط بنانے کے لیے ضروری تھا کہ اپنے مخالفین کو پہلے ہی مرحلے میں کچل دیا جائے۔ توران شاہ امیر برقیارق کے عزائم سے بے خبر اپنے منصب سلطانی کو مضبوط بنانے کی منصوبہ بندی میں مصروف تھا۔ ناظرین، متی الدین نیزے کے گھاؤ سے زمین پر گر پڑا تھا۔ اسے ان منگولوں کی بے وقوفی پر غصہ بھی آ رہا تھا۔ اگر وہ بے وقت چیخ نہ مرتے تو وہ اپنا دفاع عمدہ انداز میں جاری رکھتا اور کم از کم اس گھاؤ سے تو محفوظ رہ پاتا۔ قاضی سردار کے منگولوں کی طرف متوجہ ہونے نے اسے موقع فراہم کر دیا تھا کہ وہ اپنے جسم سے بہنے والے خون کو روکنے کا بندوبست کر سکے۔ زبان دانتوں تلے دباتے ہوئے اس نے ران میں دھنسے ہوئے نیزے کو نکالنے کی کوشش کی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد نیزہ اس کی ران سے نکل آیا، مگر خون کے بہاؤ میں تیزی آ گئی تھی۔ اس نے دائیں ہاتھ سے زخم کو دبائے رکھا اور بائیں ہاتھ سے اپنی قمیض گلے سے اتاری۔ وہ زمین پر گرے گرے منگولوں کو لڑتے ہوئے بھی دیکھ رہا تھا۔ یہ مرحلہ بڑا مشکل تھا۔ تکلیف کی شدت اور خون بہنے سے اس پر نقاہت غالب آ رہی تھی۔ وہ خود کو سنبھالے رکھنے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ اس نے کچھ ہی دیر میں اپنے زخم کو قمیض سے اچھی طرح لپیٹ کر باندھ دیا تھا۔ قاضی نوجوانوں پر بھی اس کی کڑی نگاہ تھی۔ وہ اس کی جانب سے غافل ہو کر منگولوں کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے تھے۔ قاضی سردار کچھ فاصلے پر اس کی جانب پشت کیے کھڑا اپنے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی میں مصروف تھا۔ متی الدین نے سر گھما کر اوپر پہاڑ کی جانب دیکھا۔ وہاں کوئی دوسرا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اچانک اس کی نگاہ اپنی تلوار پر پڑی جو کہ اس سے تھوڑے فاصلے پر گری پڑی تھی۔ وہ آہستگی سے گھسیٹتا ہوا تلوار کے پاس پہنچنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی نگاہیں بدستور سردار پر جمی ہوئی تھیں۔ اسے خدشہ تھا کہ کہیں اچانک قاضی سردار نے مڑ کر اس کی جانب دیکھ لیا تو اسے اپنے ارادے کو عملی جامہ پہنانے میں مشکل پیش آئے گی۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ تلوار کو اپنے قبضے میں لینے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے تلوار کو سہارا بناتے ہوئے اٹھنا چاہا۔ ٹانگ سے اٹھنے والے شدید درد سے اس کے حلق سے دبی دبی چیخ نکل گئی تھی، مگر لڑائی کے شور اور ہنگامے نے قاضی سردار کو اس سے بے خبر رکھا تھا۔ اچانک قاضی سردار کے جسم میں حرکت دیکھ کر متی الدین کو اپنے جسم میں بجلیاں کونتی محسوس ہوئیں۔ قاضی سردار نہایت آہستگی سے پیچھے کی جانب ہٹ رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں وہ متی الدین کے بالکل سامنے پہنچ گیا تھا۔ وہ اس بات سے غافل تھا کہ اس کے پیچھے بھی کوئی موجود ہو سکتا ہے۔ متی الدین نے اپنی تمام تر قوت کو بروئے کار لاتے ہوئے جسم کا وزن ایک ٹانگ پر ڈالا اور تلوار اٹھا کے پورے زور سے وار کیا۔ تلوار قاضی سردار کے کندھے کو کاٹتی ہوئی نیچے اتر گئی تھی۔ قاضی سردار کے حلق سے اذیت بھری چیخ نکلی۔ اس کا بایاں شانہ کٹ کر جھولنے لگا۔ وہ زمین پر گر پڑا اور بری طرح تڑپنے لگا۔ اس کی آنکھوں سے متی الدین کے لیے اب بھی نفرت جھلک رہی تھی۔ متی الدین اس کی صورت دیکھ کر دھیرے سے مسکرایا۔ اس نے اپنی کہی ہوئی بات آج پوری کر دی تھی کہ وقت آنے پر پتہ چلے گا کہ کون کس کا شکار بنے گا۔ قاضی سردار متی الدین کے شکار کو نکلا تھا، مگر قدرت نے اسے خود شکاری سے شکار بنا ڈالا تھا۔ قاضی نوجوان سردار کی چیخ سن کر جو ہی اس جانب متوجہ ہوئے تو فائناجو خان کا وار چل گیا۔ اس کی تلوار کئی نوجوانوں کو گھائل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ سردار کے مارے جانے سے قاضی نوجوانوں میں بھگدڑ مچ گئی تھی۔ بازی پلٹتے دیکھ کر وہ فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ متی الدین ابھی ان کی زد میں کھڑا تھا، لیکن قدرت کی جانب سے اس کی عمر ابھی باقی تھی کہ قاضی نوجوان اس کے دائیں بائیں سے نکلتے چلے گئے۔ ان میں سے کسی کی ہمت نہیں پڑی کہ وہ متی الدین پر حملہ کرے۔ فائناجو خان قریباً ہانپتا ہوا ان کے عقب میں بھاگ رہا تھا۔
جو ہی فناجو خان کا باپ متی الدین کے پاس پہنچا تو متی الدین اس کی باہوں میں جھول گیا۔ فناجو خان کا باپ اسے کچھ پوچھنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر متی الدین کی بے ہوشی کے باعث اس کا سوال ادھورا رہ گیا تھا۔ فناجو خان نے بمشکل پہاڑی کے بڑے حصے تک قاضی نوجوانوں کا پیچھا کیا۔ انہیں فرار ہوتا دیکھ کر وہ آہستہ قدموں سے نیچے چلا آیا۔ اجنبی کو اپنے باپ کی باہوں میں بے ہوش دیکھ کر اس نے برا سا منہ بنایا۔ بابا قسم ہے جادوانی آسمان کی، میں نے آج تک اتنی جلدی بے ہوش ہونے والا یہ پہلا آدمی دیکھا ہے۔ میں جب بھی اس کے پاس آیا ہوں یہ بس ہے۔ بابا میں اتنی خوفناک شے تو نہیں۔ اپنی بیہودہ بکواس بند کر اور اسے کندھے پر اٹھا۔ شکر ہے کہ اس نے قاضی سردار کو بر وقت ہلاک کر ڈالا، ورنہ آج ہماری لاشیں بستی میں جانے کی بجائے قاضی قبیلے میں جا رہی ہوتی ہیں۔ فناجو خان نے اپنے باپ کی بات سن کر برا سا منہ بنایا۔ دوسرے لمحے اس نے ایک بار پھر متی الدین کو اپنے کندھے پر اٹھا لیا۔ متی الدین کو کندھے پر اٹھانا اس کے لیے کوئی نیا کام نہیں تھا۔ اس کی نگاہ قریب آتے ہوئے گھوڑوں پر پڑی تو وہ چونک اٹھا۔ اس نے اپنے باپ کو بھی اس جانب متوجہ کیا۔ یہ وہی منگول سپاہی دکھائی دیتے تھے جو آج صبح ہی ان کے قبیلے میں آئے تھے۔ ناظرین، توران شاہ کی رسم تاج پوشی کا انعقاد منصورہ کے پڑاؤ میں کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ ملکہ شجرت الدار نے بوقت صبح صادق ایک طویل ملاقات میں اسے دیگر پیش آمودہ امور سے باخبر کر دیا تھا۔ توران شاہ نے دبے لفظوں میں عمادین کی رضامندی اور وفاداری کے ضمن میں استفسار کیا۔ ملکہ شجرت الدار نے تمام لوگوں کو سلطان نجم الدین ایوب کو وفادار قرار دیا، بلکہ شجرت الدار اس کے دل میں چھپے اندیشوں کو نہ بھانپ سکی، ورنہ عمادین سلطنت کی طرف سے اس کے تمام شکوک و شبہات کا ازالہ کر دیتی۔ توران شاہ نے اپنے باپ کی تقلید کرتے ہوئے سفید ریشمی شاہی لباس زیب تن کیا، جس پر چمکدار نقرئی پٹیاں بنی ہوئی تھیں۔ وہ اپنے حفاظتی دستے کے جلوں میں اپنے خیمے سے نکلا اور پڑاؤ کے وسط میں تیار کیے گئے چبوترے پر پہنچ گیا۔ اس کے دائیں جانب قاضی عز الدین اور بائیں جانب رئیس العساکر جاشن عقیر موجود تھے۔ چبوترے پر لگائی گئی کرسیوں پر دیگر عمادین اور امراء موجود تھے۔ قاضی عز الدین نے سب سے پہلے سلطان نجم الدین ایوب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ اس کے بعد اس نے اس مجلس انتخاب کا وہ فیصلہ سنایا جس میں متفقہ طور پر توران شاہ کو تخت بلاد مصر و شام کا خود مختار سلطان منتخب کیا گیا تھا۔ غیاث الدین توران شاہ کی سلطانی کے اعلان پر لشکر اسلامی میں تکبیر کے نعرے بلند ہونے لگے۔ توران شاہ نے اپنے خطاب میں نجم الدین ایوب کے سابقہ طرز عمل کو جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا اور تمام مسلمان حکمرانوں سے استدعا کی کہ وہ صلیبی لشکر کی مدد کرنے کی بجائے اپنے دین اسلام کی خدمت کو ترجیح دیں۔ علاوہ ازیں اس نے صلیبی لشکر کے خلاف جرحانہ جنگ کا بھی اعلان کیا۔ اس نے اپنے لیے ملک المعظم کا لقب اختیار کیا۔ ان معاملات سے فارغ ہو کر اس نے سابقہ امراء اور عمادین کے عہدوں میں بھی تبدیلیاں کیں۔ امیر برقیاروں کو اپنا نائب سلطنت مقرر کرتے ہوئے اس نے چیدہ مناصب پر برجی ممالک کو مقرر کیا۔ برجی ممالک کی بڑی تعداد اس کے ساتھ حسین کیفا سے آئی تھی، جن امراء نے اسے اپنا سلطان منتخب کیا تھا ان میں سے قریباً 80% لوگوں کو ان کے عہدوں سے معزول کر دیا گیا تھا۔ ملکہ شجرت الدار سلطان توران شاہ کے ان اقدامات پر محض پہلو بدل کر رہ گئی۔ وہ اب امور سلطنت میں دخل اندازی نہیں کرنا چاہتی تھی، البتہ اس نے دبے الفاظ میں توران شاہ کے ان غیر متوقع فیصلوں کو غلط قرار دیا۔ برجی ممالک ایک عرصے سے عسکری معاملات میں پھنسے رہے تھے۔ توران شاہ کی اس عنایت پر وہ خوشی سے دیوانے دکھائی دے رہے تھے۔ بحری ممالک کافی عرصے سے سلطان نجم الدین ایوب کے ساتھ مختلف مقامات پر اپنی خدمات انجام دے رہے تھے، چنانچہ ان کے لیے یہ اعلان بے حد دل شکن تھا۔ توران شاہ اپنے اقتدار کو مضبوط بنانے کی فکر میں یہ بات بھول چکا تھا کہ سلطان نجم الدین ایوب نے ان امراء کو ان کی خاص صلاحیتوں کی بنا پر اعلیٰ عہدے سونپ رکھے تھے۔ توران شاہ کے خطاب و اعلانات کے بعد اس کی عام بیعت کا سلسلہ شروع ہوا۔ بحری ممالک نے نہایت خاموشی سے اس کی بیعت کرتے ہوئے اپنے اپنے عہدے توران شاہ کے ساتھ آئے ہوئے برجی ممالک کے حوالے کر دیے۔ بیعت کا سلسلہ زیادہ وسیع نہیں کیا گیا تھا، دن کے پہلے پہر میں تمام امور کو نپٹا لیا گیا۔ اس وقت شاہ لوئی نوم کی جانب سے سفارت پہنچی جس میں توران شاہ کو سلطان منتخب کیے جانے پر مبارکباد کے علاوہ آج کے دن میں جنگ نہ کرنے کا مجدہ بھی دیا گیا تھا۔ توران شاہ نے قاصد کو یہ پیغام دے کر واپس کر دیا تھا کہ یہ معاملات ہمارے لیے ایسے ہی ہیں جیسے ایک وقت کا کھانا،
تم اپنی افواج میدان میں اتارو، ہم انشاءاللہ تعالی آج ہی فیصلہ کر دیں گے کہ کون مرکہ میں بازی لے جائے گا۔ قاصد نو منتخب سلطان کا پیغام لے کر واپس میدان لوٹ گیا، لیکن شاہ لوئی نے اس دن اپنی فوجیں میدان میں نہیں اتاری۔ شاید وہ یہ بات اچھی طرح جانتا تھا کہ نئے سلطان کی موجودگی میں مسلمانوں کا جوش و جذبہ دیوانگی سے کم نہیں ہوگا۔ وہ تمام دن دیگر مصروفیات کی نظر ہو گیا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔